नादरीन, ढाका के अंदर इनकलाब आने के बाद बांग्लादेश को लेकर इंडिया में एक कंसर्न है और उनके कुछ कंसर्न्स अगर आप उनके पर्सपेक्टिव से देखें तो हो सकता है कि वैलिड हो, लेकिन अक्सर जो है वो बेसलेस हैं। अब कल हमने एक ऐसे ही बेसलेस कंसर्न के ऊपर बात की थी जिसमें इंडियन मीडिया कह रहा था कि बॉर्डर्स के ऊपर कुछ टेंशन्स हैं, रिवॉल्यूशन आने के बाद बॉर्डर्स पर टेंशन्स हैं और बीजीबी की पॉलिसी में एक शिफ्ट नजर आ रहा है। अब कल इस पे मैंने बात की थी कि ये बेसलेस कंसर्न है, ऐसी कोई बात नहीं। लेकिन आज एक नया कट्टा उन्होंने खोल दिया, एक नया इशू उन्होंने रेज किया है इंडियन मीडिया ने, और वो कह रहे हैं कि रिवॉल्यूशन आने के बाद हुआ ये है कि वहां पर जो सरकार है बांग्लादेश की, उन्होंने पाकिस्तान के साथ अपने सिक्योरिटी टाइज डीप करना शुरू कर दिए हैं। अब ये तो वो मुद्दा था ना सिक्योरिटी का जहां पर इंडिया नजरें गाड़ के बैठा हुआ था, और रिसेंटली आपने देखा कि ताबड़तोड़ विजिट्स आपको नजर आ रहे थे इंडिया के आर्मी चीफ के, इंडिया के नेवल चीफ, इंडिया के एयरफोर्स चीफ। ये लोग साल में एक से ज्यादा मर्तबा बांग्लादेश का विजिट कर रहे थे, और इसी तरह से इंडिया बहुत कोशिश कर रहा था अपनी डिफेंस की बहुत सारी प्रोडक्ट्स बांग्लादेश को जबरदस्ती खरीदवाने के हवाले से। अब जब यहाँ सरकार चेंज हुई है तो इंडिया कह रहा है कि पाकिस्तान के साथ बांग्लादेश के सिक्योरिटी जो टाइज हैं वो स्ट्रांग होते हुए नजर आ रहे हैं। अब वो ऐसा क्यों कह रहे हैं? वो कह रहे हैं कि जैसे ही नई सरकार आई है तो पाकिस्तान को एक बड़ा ऑर्डर हथियारों का बांग्लादेश ने दिया है। कई सारे हथियार ऐसे हैं जो कि बांग्लादेश पाकिस्तान से खरीदने जा रहा है, मेड इन पाकिस्तान हथियार। द ट्रिब्यून ने रिपोर्ट किया है कि बांग्लादेश सीक्स न्यू सप्लाई ऑफ एमो फ्रॉम पाकिस्तान, नंबर्स फार ग्रेटर देन बिफोर। अब ये क्यों कह रहे हैं नंबर्स फार ग्रेटर देन बिफोर? क्योंकि बांग्लादेश कोई पहली बार तो पाकिस्तान से वेपन्स नहीं ले रहा, पहले भी लेता रहा है। बांग्लादेश बड़ी तादाद में पहले भी पाकिस्तान से हथियार लेता रहा है, लेकिन इंडियन एक्सपर्ट्स कह रहे हैं कि नई सरकार आने के बाद 3-4 गुना ज्यादा ये जो हथियारों की खरीदारी है 3-4 गुना ज्यादा बढ़ चुकी है। ये एक इंटरेस्टिंग डेवलपमेंट उन्होंने नोट की है। कहते हैं कि जस्ट 3 weeks आफ्टर बांग्लादेश प्राइम मिनिस्टर शेख हसीना रिजाइंड एंड अ न्यू इंटरिम गवर्नमेंट वाज इंस्टॉल्ड, ढाका हैज ऑर्डर्ड फॉर फ्रेश सप्लाई ऑफ आर्टिलरी एम्यूनेशन फ्रॉम पाकिस्तान। कहते हैं कि sources in the security establishment said the Indian government had been informed of the development and added that the order from Bangladesh was for thousands of rounds of ammunition to be delivered in 3 tranches starting September। ये सितंबर से लेकर तो दिसंबर तक ये जो हथियारों की पाकिस्तान से सप्लाई है वो जारी रहेगी। अच्छा, ये जो ज्यादातर एम्यूनेशन हैं वो आर्टिलरी गन्स हैं असल में, जो कि 30 से 35 किलोमीटर अंदर, यानी दुश्मन की टेरिटरी में 30 से 35 किलोमीटर अंदर तक ये हिट कर सकते हैं, वो बांग्लादेश ने ऑर्डर किए हैं। इसके अलावा क्या ऑर्डर किया है इसके लिए आप देखिए, वो कहते हैं कि दिस इंक्लूड मोर देन 40,000 राउंड्स ऑफ एम्यूनेशन, 40 टन्स ऑफ आरडीएक्स इन वैक्स कंसिस्टेंसी फॉर एक्सप्लोसिव्स एंड प्रोजेक्टाइल्स ऑफ हाई इंटेंसिटी, 2,900 in number. The previous order in early 2023 was for 12,000 rounds of ammunition। अब ये वो मसला है असल में। वो कह रहे हैं पहले जब शेख हसीना साहिबा थी पावर में तब भी बांग्लादेश पाकिस्तान से लेता था, बांग्लादेश की मिलिट्री लेती थी। मतलब अवामी लीग की जो सरकार थी वो तो खुश नहीं होते थे इस चीज से, वो समझते थे कि नहीं बस इंडिया से ही लें, बस इंडिया पे ही आप सारा का सारा डिफेंस का जो अपना सिस्टम है इंडिया पे ही फोकस रखें, इंडिया के साथ ही आप इस मामले में भी कोऑपरेट करें। वो समझते थे ये भी कोई सियासत है। भाई सियासत अलग होती है, मिलिट्री अलग है, मिलिट्री की अलग एक डायनामिक्स होती है, मिलिट्री वाले अलग हिसाब से सोच रहे होते हैं। लेकिन इनके ऊपर दबाव रहा बहरहाल शेख हसीना के दौर में कि वो मिलिट्री के जो मामलात हैं वो भी सियासी तरीके से लेना शुरू करें। तो पहले भी बांग्लादेश लेता था, लेकिन अगर पहले 12,000 राउंड्स का ऑर्डर देता था तो अब उन्होंने 40,000 का दे दिया है, यानी 3-4 गुना ज्यादा उन्होंने यहाँ पर ऑर्डर प्लेस किया पाकिस्तान को। कहते हैं कि बांग्लादेश इज सराउंडेड ऑन 3 साइड्स बाय इंडिया एंड ऑन इट्स 4th साइड इज द बे ऑफ बंगाल, ऑफ्टन फोर्सिंग न्यू दिल्ली टू क्वेश्चन वेयर बांग्लादेश आर्मी इंटेंड्स टू यूज द एम्यूनेशन। ऑन इट्स पार्ट द एक्सपोर्ट डिवीजन ऑफ द पाकिस्तान ऑर्डिनेंस फैक्ट्री बोर्ड हैज सेंट आउट द लिस्ट ऑफ ऑर्डर टू ऑल इट्स फैक्ट्रीज फॉर रैंपिंग अप प्रोडक्शन। यानी पाकिस्तान की जो सबसे बड़ी फैसिलिटी है हथियार बनाने वाली, पाकिस्तान ऑर्डिनेंस फैक्ट्रीज को कहते हैं, उनके पास बहुत ज्यादा ऑर्डर्स आ रहे हैं और उन्होंने अपनी प्रोडक्शन बढ़ा दी है। अब यहां पर 2-3 टेक्निकल चीजें हैं जिनको समझने की जरूरत है। देखिए बांग्लादेश की जो मिलिट्री है ना,
ان کی ریکوائرمنٹس اور پاکستان کی جو ملٹری ہے ان کی ریکوائرمنٹس میں بہت زیادہ سملیرٹیز ہیں. بنگلہ دیش کی ملٹری ریکوائرمنٹس اور انڈیا کی ملٹری ریکوائرمنٹس کے بیچ میں بہت زیادہ ڈفرنس ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ پاکستان اور بنگلہ دیش دونوں لگ بھگ ایک جیسے ہتھیار استعمال کر رہے ہوتے ہیں. دونوں ہی سب سے زیادہ ہتھیار چائنا سے خرید رہے ہوتے ہیں. آن دا ادر ہینڈ انڈیا کو اگر آپ دیکھیں تو زیادہ ہتھیار روس سے لے رہے ہوتے ہیں. پہلے وہ 80% کے لگ بھگ اپنے ہتھیار روس سے لیتے تھے. اب انہوں نے کوانٹٹی کم کر دی ہوئی ہے. جیسے جیسے رشیا اور چائنا کے درمیان ٹائز اسٹرانگ ہوتے چلے گئے ہیں, انڈیا نے بھی پروکیومنٹ کم کر دی ہے. ہتھیاروں کی جو خریداری ہے وہ رشیا سے کم کر دی ہے, اور اب یہ فگر جو نئی رپورٹ ہو رہی ہے ڈیفنس سرکلز میں 50% ہے. 80 سے کم کر کے انہوں نے کوئی 50% کم کر دی ہوئی ہے. مزید یہ کم کرنے کی انٹینشن رکھتے ہیں, اور باقی یہ کبھی اسرائیل سے لیتے ہیں تو کبھی دوسرے ملکوں سے لیتے ہیں. بنگلہ دیش کی ملٹری ان جگہوں سے اتنے ہتھیار نہیں لیتی, نہ وہ اسرائیل سے لے سکتے ہیں نہ وہ رشیا سے زیادہ لیتے ہیں. ان کی جو زیادہ تر ہتھیار ہیں نا ان کے پاس وہ میڈ ان چائنا ہے. پاکستان کے پاس بھی زیادہ تر جو ہتھیار ہیں وہ میڈ ان چائنا ہے. تو دونوں ملٹری کے درمیان نیچرلی آپ کو ایک لنک نظر آتا ہے کوآپریٹ کرنے کے حوالے سے. بہت کچھ یہ ایک دوسرے کو دے سکتے ہیں. اچھا, یہاں پر اگر بدلے ہوئے حالات آپ دیکھیں تو صرف ملٹری کا مسئلہ نہیں ہے, یہاں پر سیاسی مسئلے بھی کریٹ ہونے جا رہے ہیں بنگلہ دیش اور انڈیا کے درمیان, کیونکہ اپنا گھوڑا ریس میں پٹ جانے کے باوجود بھی انڈیا اسی گھوڑے کے اوپر ہاتھ رکھ کے فی الحال بیٹھا ہوا ہے, یعنی عوامی لیگ. عوامی لیگ انڈیا کا گھوڑا ہے نا. اب عوامی لیگ والوں کے اوپر تو آپ دیکھیں دھڑا دھڑ ان کے منتری جو پریویس گورنمنٹ کے منتری تھے دھڑا دھڑ پکڑے جا رہے ہیں. کوئی بھاگتا ہوا پکڑا جا رہا ہے تو کوئی کسی خفیہ مقام سے اٹھا لیا جا رہا ہے. شیخ حسینہ بھی ایسے ہی لوگوں میں شامل ہیں جو کہ وانٹڈ ہیں بنگلہ دیش کے اندر, لیکن انڈیا ان کو پناہ دے کر بیٹھا ہوا ہے. ناؤ یہ جو فیکٹر ہے شیخ حسینہ والا, یہ آنے والے دنوں میں مزید پولیٹیکل ٹینشنز دونوں ملکوں کے درمیان پیدا کر سکتا ہے. تو ایک ایسے ملک سے ڈیفنس کوآپریشن کیسے بنگلہ دیش کی ملٹری رکھ سکتی ہے جس کے ساتھ ان کے پولیٹیکل ٹینشن کریٹ ہونے کی بھی چانسز ہوں. بھئی ایک تو ریکوائرمنٹ میں فرق ہے نا, دونوں ملکوں کی ملٹری کی جو ریکوائرمنٹس ہیں وہ الگ الگ ہوتی ہیں, ان کا جو پروکیومنٹ کا سورس ہوتا ہے وہ بھی الگ الگ ہوتا ہے. اور اوپر سے اگر یہ سیاسی معاملات بھی سٹارٹ ہونے لگیں تو پھر تو یہ بہت ہی انڈیا انفیزیبل آپشن ہو جائے گا ملٹری کوآپریشن کے حوالے سے بنگلہ دیش کی ملٹری کے لیے. انڈین اخبار دا وائر نے رپورٹ کیا ہے کہ انڈیاز شیخ حسینہ پرابلم از ناٹ گوئنگ اوے ایزیلی. لیٹنگ حسینہ اسٹے ان انڈیا فار این انڈیفینائٹ پیریڈ کین انڈیڈ اسٹرین اٹس ریلیشن شپ ود بنگلہ دیش فردر. یہ بات انڈیا کے اندر جو پالیسی میکرز ہیں ان کو سمجھ نہیں آ رہی, یا وہ شاید سمجھنا نہیں چاہتے اس چیز کو. تو صرف ملٹری اعتبار سے ہی نہیں, سیاسی اعتبار سے بھی یہاں پر معاملات جو ہیں وہ دونوں ملکوں کے درمیان کوئی اچھے نظر نہیں آ رہے. ایسے میں یہ کوئی حیرت کی بات نہیں ہے کہ انہوں نے سیکیورٹی کے معاملات میں الٹرنیٹ آپشنز پہ غور کرنا شروع کیا ہوا ہے.